बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पंजाब की 18 रुकनी काबीना ने हलफ उठा लिया है। मरियम नवाज इस वक्त तवज्जो का मरकज हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से उनका सलाम करने का अंदाज, जिसमें मरियम नवाज की बॉडी लैंग्वेज इंतहाई फिदवियाना थी। इस पर किसी ने मरियम नवाज का वो क्लिप चला दिया जिसमें वो 2-3 बरस पहले ये इजहार ख्याल कर रही थी कि इस्टेब्लिशमेंट के सामने झुककर और सजदा करके तो बहुत आसानी से इक़्तिदार में आया जा सकता है। ये रास्ता मुझे आता है, लेकिन मैं ये रास्ता इख्तियार नहीं करूंगी। हालांकि शरीफ खानदान ने हमेशा यही रास्ता इख्तियार किया और आज भी यही रास्ता इख्तियार कर रहा है। दूसरी वीडियो में जनरल आसिम मुनीर वजीर आजम शहबाज शरीफ को सलूट मारते हैं तो जवाबन छोटे मियाँ साहब भी सलूट दे मारते हैं। मरियम नवाज एक ऐसी वजीर आला होंगी जिनकी 2/3 तवज्जो मीडिया प्रोजेक्शन पे मरकूज होगी। कभी वो किसी खातून अफसर का दुपट्टा ठीक करती दिखाई जाएंगी, कभी स्कूल के बच्चों से मुशफिकाना अंदाज में ग्रामर को ज्योग्राफी करार देती नजर आएंगी, कभी प्लांटेड फोन कॉल्स पे लोगों के मसले हल करती नजर आएंगी। ये काम किसी न किसी हद तक सभी हुक्मरान किया करते हैं, लेकिन मरियम नवाज के मामले में बैलेंस बिल्कुल ही आउट है। 70-80% तक उनकी तवज्जो इसी मदारी पानी या शोबदेबाजी पे मरकूज है। हर रोज एक नई वीडियो में वो फरिश्ता सिर्फ रहनुमा बनी नजर आती हैं, हालांकि साफ नजर आ रहा होता है कि सब कुछ प्लांटेड है। यही काम शहबाज शरीफ दिन रात करते थे। हर सावन के सैलाब में लॉन्ग शूज पहनकर पानी में उतर जाते। हालांकि एक सड़क पे पानी में उतर कर वजीर आला क्या कारनामा सर अंजाम दे सकता है। असल चीज तो सैलाब आने से पहले की तैयारी और टीम वर्क होता है। यही काम फिर हमजा शहबाज ने करने की कोशिश की। कभी शहबाज शरीफ बस चलाकर दिखाते, कभी मोटरसाइकिल पर सवारी करते दिखाई देते, कभी जहाज से इमदादी पैकेज गिराते नजर आते, जिसे देखकर लोग भी हैरान रह जाते कि कैमरा मैन ने ये पोज लिया कैसे। ये पोज उसी सूरत में लिया जा सकता था जिसमें कैमरा मैन भी शहबाज शरीफ की तरह आधा बाहर लटका हो। इमरान खान की नौजवानों में मकबूलियत से खौफजदा होकर उन्होंने लैपटॉप बांटे, स्कूलों में सोलर लैंप बांटे। इमरान खान ने कुछ सस्ते तनूर लगाए जाती तौर पर, तो शहबाज शरीफ ने फिर सस्ती रोटी स्कीम बनाई। किस्सा मुख्तसर ये कि पूरा खानदान ही मदारीपन पे तुला हुआ है। इमरान खान की सूरत में दस्ते अजल इसका पीछा कर रहा है, एक डरावने ख्वाब की तरह जिससे पीछा छुड़ाना ताहाल नामुमकिन नजर आता है। मरियम नवाज इस शोबदाबाज खानदान की शायद आखिरी हुक्मरान होगी। अमेरिका की जानिब से वजीर आजम शहबाज शरीफ को ओहदा संभालने पर नरेंद्र मोदी की मुबारकबाद का खैर मकदम किया गया। फरमाया, दोनों हमसाया ममालिक के दरमियान पुरअमन तामीरी ताल्लुकात देखना चाहते हैं। हालांकि दरअसल अमरीकी डील यह है कि पाकिस्तान खित्ते में भारत की चौधराहट इसी तरह तस्लीम कर ले जिस तरह के बांग्लादेश कर चुका है। अमरीकी डील यह है कि पाकिस्तान चीन के साथ ताल्लुकात को महदूद करे और भारत के सामने सरबसजूद हो जाए, क्योंकि खित्ते में भारत ही वो वाहिद मुल्क है अमेरिका के ख्याल में जो अमेरिका के सर चढ़ते चले आते चीन को महदूद कर सकता है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इस जिमन में ताउन कर रही है। यही वजह है कि 5 अगस्त 2019 को जब भारत ने मकबूजा कश्मीर का खुसूसी स्टेटस खत्म करके उसे अपने अंदर जम किया तो पाकिस्तान ने बराए नाम ही एहतजाज किया। वजीर आजम इमरान खान भी इस जिमन में कोई खातिर खा किरदार अदा न कर सके कि उन्हें बाजवा साहब से अपनी कुर्सी बचानी मुश्किल हो रही थी, जो मुंतखब हुकूमतों के खिलाफ धरने करवाते फिर रहे थे। तजियाकार हामिद मीर के बकौल जनरल बाजवा ने नरेंद्र मोदी का एक दौरा पाकिस्तान प्लान किया, जिसका उस वक्त के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को इल्म ही न था। जनरल बाजवा ने 2 दर्जन सहाफियों की मौजूदगी में ये कहा कि हमारे पास तो टैंकों में डालने के लिए तेल नहीं, भारत से दोस्ती के सिवा और कोई चारा नहीं। हामिद मीर साहब के बकौल जनरल बाजवा मसला कश्मीर हल करा के अमन का नोबल इनाम हासिल करने का ख्वाब देख रहे थे। इस मौके पर नसीम जहरा साहिबा भी मौजूद थी, जिनकी जनरल बाजवा से टैंकों में तेल ना होने वाली बात पर तल्ख गुफ्तगू हुई और उनका चेहरा सुर्ख हो गया। इसलिए दरअसल अमेरिका ये कह रहा है कि हम खुश हैं कि पाकिस्तान भारत के सामने सरेंडर करने की तरफ बढ़ रहा है। ये एक बहुत बड़ी वजह है कि शरीफ खानदान पे आलमी स्टैब्लिशमेंट मेहरबान है कि वो खित्ते में भारतीय बालादस्ती का हामी है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ समेत इस खानदान का ख्वाब है कि भारतीयों जितना बड़ा कारोबारी बन सके। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में भुट्टो केस पर अपनी राय दे दी है। सुप्रीम कोर्ट का कहना यह है कि जुल्फकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। चीफ जस्टिस ने यह कहा, जब तक गलतियां तस्लीम न करें खुद को तस्लीम नहीं कर सकते। अदलिया माजी की गलतियों को तस्लीम किए बगैर आगे नहीं बढ़ सकती।
بلاول بھٹو اس موقع پر آبدیدہ ہو گئے اور کہا کہ چیف جسٹس کو اس تاریخی کارنامے پر ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ حالانکہ قوم پہلے سے ہی یہ اتفاق رائے رکھتی تھی کہ گو بھٹو بے حد منتقم مزاج لیڈر تھا جس نے اپنی پارٹی کے کئی لیڈروں کو اغوا کیا اور پٹوایا۔ یہ بات بھی درست ہے کہ احمد رضا قصوری سے بھٹو کی دشمنی ہو گئی تھی، لیکن ان کے والد نواب محمد احمد خان قصوری قتل کیس میں شواہد ناکافی تھے۔ ناکافی شواہد پر کسی کو پھانسی دینا بہت بڑا ظلم ہے۔ یہ بات درست ہے کہ جنرل ضیاء الحق کی قیادت میں اگر ریاستی جبر کار فرما نہ ہوتا تو ذوالفقار علی بھٹو اس کیس میں ناکافی شواہد کی وجہ سے بری ہو جاتے۔ یہاں تک تو بات بالکل درست ہے، لیکن سوشل میڈیا جس پہ بہت سارے طاقتور نہایت ناراض ہیں، اس پر یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ اب کہیں حابیل قتل کیس نہ کھل جائے۔ قبر میں لیٹے شخص کو اس بات سے کیا غرض کہ اسے بری کیا جاتا ہے یا نہیں؟ اگر رائے دینی تھی تو پھر ضیاء الحق کو کھل کر مجرم قرار دیتے اور پھر دیکھتے کہ اسٹیبلشمنٹ عدالت کے ساتھ کیا کرتی ہے۔ یزید جب مر گیا تھا تو اس پہ لان تان کرنے والے بہت تھے۔ بعد میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب شہید کیا جا رہا تھا تو اس وقت خاموشی طاری تھی۔ انصاف تو وہ ہوتا ہے جو طاقتور کے تخت پر براجمان ہوتے ہوئے کیا جائے۔ جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ، تاخیر سے انصاف کوئی انصاف نہیں۔ حال اس وقت یہ ہے کہ آج کی اسٹیبلشمنٹ نے پوری قوت سے ایک سیاسی پارٹی اور ایک سیاسی لیڈر عمران خان کا گلا گھونٹا اور سپریم کورٹ نے بلے کا نشان چھین کر اس کی مدد کی۔ بھٹو کیس لائیو چلانا دراصل شعبد بازی ہی ہے۔ جیسے 45 سال بعد آج کے چیف جسٹس نے یہ قرار دیا ہے کہ بھٹو کو فیئر ٹرائل نہیں دیا گیا، اسی طرح آج سے 40-45 سال بعد کوئی چیف جسٹس آ کر کہہ دے گا کہ نظام انصاف کا قتل کرتے ہوئے عمران خان پر جب 200 مقدمے بنائے گئے تو چیف جسٹس سو رہے تھے۔ چیف جسٹس کے بھٹو کیس پر رائے کا کسی نے کیا کرنا کہ عمران ریاض خان سمیت جسے طاقتور حلقے چاہتے ہیں جیل میں ڈلوا دیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کی خصوصی نشستیں چھین لی ہیں۔ ایک آئینی ادارے کی طرف سے آئین کی دھجیاں اڑا دینے پر نظام انصاف سویا پڑا ہے۔ ریاست فاشسٹ ہو چکی ہے۔ جمشید دستی کی اہلیہ کو بے عزت کیا گیا۔ ڈاکٹر شہباز گل سے لے کر اعظم سواتی تک ظلم کی داستانیں بکھری پڑی ہیں۔ نظام انصاف سویا پڑا ہے۔ الیکشن اپنی آئینی مدت سے باہر نکال دیا گیا تاکہ اسٹیبلشمنٹ پہلے ایک سیاسی پارٹی کو اچھی طرح فکس کر لے۔ نظام انصاف سویا پڑا رہا۔ ایسے نظام انصاف کے سربراہ ہونے کی حیثیت سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو خود سوچنا چاہیے کہ وہ کس انجام کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ محمود اچکزئی اور مولانا فضل الرحمان سمیت جو لوگ پی ڈی ایم میں شامل تھے بلکہ اس کے روحے رواں تھے، وہ بھی اب پھٹ پڑے ہیں۔ بڑے بڑے صحافیوں کے پروگرام بند کر دیے گئے۔ ملک میں ڈنڈے کا قانون نافذ ہے۔ نظام انصاف سویا پڑا ہے۔ زندے قتل کیے جا رہے ہیں اور چیف جسٹس مردوں کو انصاف مہیا کرنے میں مصروف ہیں۔ فارم 45 اور فارم 47 کے تضادات اس وقت ساری دنیا کو نظر آ رہے ہیں۔ اگر کسی کو نظر نہیں آ رہا تو بھٹو کو انصاف فراہم کرتے چیف جسٹس کو نہیں۔ اس نظام انصاف پہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔